अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दुनिया न्यूज़ पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम नुक्ते नज़र। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अशमत जामी। मेरे साथ तशरीफ़ रखते हैं मुजीबुर रहमान शामी साहब। आज के प्रोग्राम का एजेंडा बहुत सादा। साबिक सदर आसिफ अली ज़रदारी साहब की कल की तकरीर और आज का सियासी मंजरनामा आज के प्रोग्राम में ज़ेर बहस रहेगा और जिक्र करेंगे क्योंकि कल की तकरीर पर इमरान खान साहब ने, वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने और इसके अलावा चौधरी बरादरान ने भी तनकीद की है। शामी साहब, इससे पहले कि वो जो मंजरनामा बना उस पर हम बात करें, आज एक अहम खबर ये थी कि गालिबन साबिक सदर आसिफ अली ज़रदारी की कोई मुलाकात तय है वज़ीर आज़म हाउस में वज़ीर आज़म नवाज शरीफ साहब से। फिर पता चला मुलाकात मनसूख हो गई। फिर कहा गया मुलाकात जो है वो बयान जारी कर दिया गया पहले वज़ीर आज़म हाउस से, उससे स्टेटमेंट के हवाले से, इसलिए मुलाकात मनसूख हुई। ये होते होते क्यों रह गई? असल में आसिफ अली ज़रदारी साहब इस्लामाबाद तशरीफ़ लाए तो जो मेरी इत्तला है उसके मुताबिक उन्होंने ये ख्वाहिश ज़ाहिर की थी कि वज़ीर आज़म से मुलाकात करनी है। तो ये मुलाकात तय हुई, मेरे ख्याल आज होने वाली थी जी, लेकिन इसके बाद उन्होंने एक धुआंधार तकरीर कर दी कल शाम जो ज़ेर बहस है। अब वो तकरीर खासी जारहाना थी, उसने एक माहौल पैदा किया और उसमें गर्मी पैदा की। तो आज वज़ीर आज़म हाउस में एक मुशावरती इजलास हुआ जो वज़ीर आज़म के रफ़ाका है सीनियर, उनका दोपहर को 12-1 बजे करीब वाले। हाँ, उसमें इसहाक डार साहब थे, तो निसार अली साहब भी थे जी, और आसन इकबाल साहब थे, ख्वाजा साद रफीक साहब भी आसिफ थे, साहब शाहिद थे, खाकान अब्बासी साहब भी थे, साद रफीक साहब थे, मतलब शाहिद खाकान अब्बासी साहब थे, परवेज़ रशीद साहब थे, हमारे इरफान सदीकी साहब थे, मतलब ये जनरल अब्दुल कादिर बलोच भी जी वो भी थे। तो ये सब हजरात इन्होंने बड़ा तफसील से जायज़ा लिया सूरत हाल का और फिर इस नतीजे पर पहुंचे कि ये मुलाकात जो है मौखर कर देनी चाहिए। यानी मुशावरत हुई इस पर बाकायदा। हाँ जी, मुशावरत के बाद, क्योंकि अब होता ही है कि वो कहते हैं ना, दूध का जला छाछ भी फूंक फूंक कर पीता है। तो आपको तो मालूम है कि एक मुलाकात हुई थी, वज़ीर आज़म चले गए, जनाब हमारे एक अखबार नवीस भाई हैं उनकी इयादत के लिए, और उन्होंने वो ज़ख्मी हो गए थे कराची में और वहाँ से तोपों के दहाने जो है खोल दिए गए ISI के सरबराह पर। तो एक अब वज़ीर आज़म का वहाँ जाना जो है वो बड़ी परेशानी का बायस बन गया बहुत से हलकों की, और उसको तरह तरह के मानी पहनाए गए। तो हो सकता है किसी ने सोचा हो या कहा हो कि भाई ये अब हालात को जरा संभल के देखना चाहिए, या हो सकता है ये बात मिसाल के तौर पर पेश भी की गई, मिसाल के तौर पर पेश हो सकता है, मैं तो मीटिंग में नहीं जी जी। तो अब बहरहाल ये फैसला हुआ कि ये मुलाकात आज ना की जाएगी, यानी मुलाकात मनसूख नहीं हुई, मुलाकात मौखर हो गई, ठीक। और उसको बड़ा एहतमाम हुआ उसका कि ऐसा नहीं हुआ कि किसी ने टेलीफोन कर दिया हो या ज़रदारी साहब को कोई कासिद चला गया हो उसने, यानी या नायब कासिद चला गया हो जिसने तलब कर दी हो। उसके लिए वज़ीर आज़म हाउस से जो बड़े खसूसी मोतमिद हैं वज़ीर आज़म के, फवाद हसन फवाद साहब, वो तशरीफ़ ले गए ज़रदारी साहब के पास और उनसे गुजारिश की कि ये मुलाकात आज ना हो तो मुनासिब होगा, इसको आइंदा कुछ किसी वक्त के लिए मौखर कर देते हैं। तो इस तरीके से ये मुलाकात जो है वो मौखर हो गई। यानी बाकायदा मुशावरत के बाद एक संदेशा फवाद हसन फवाद साहब के हाथों भेजा गया। हाँ, वो मिले, उन्होंने पैगाम कन्वे किया, आप यूं भी कह सकते हैं एक दरख्वास्त की गई उनको, दरख्वास्त की गई, ठीक है, कि ये मुलाकात जो है वो कुछ मौखर कर दी जाए, ठीक। और फिर वो मौखर हो गई। तो उसमें अब ये भी आप कह सकते हैं कि मौखर नहीं होनी चाहिए थी, और ये भी कह सकते हैं कि मौखर किया जाना दुरुस्त हुआ है। आर्मी चीफ जो है वो बैरून मुल्क रूस के दौरे पर आज उन्होंने सारा दिन वहाँ बहुत मसरूफ गुजारा वहाँ पर। तो मेरे ख्याल आज रात को किसी वक्त वो पहुंचेंगे शायद, ख्याल है जी। तो हो सकता है कि फिर जब वो तशरीफ़ ले आएँ तो वज़ीर आज़म उनसे मुशावरत करें या अपने सियासी रफ़ाक़ा जो दूसरी सियासी जमातों के हैं उनसे मुशावरत करें और फिर सूरत हाल को संभालने के लिए सरगर्म हो। क्योंकि देखिए आसिफ अली ज़रदारी साहब बड़े सर्द गर्म चशीदा शख्स हैं और
اپنا ایک خاص انداز رکھتے ہیں، جوڑنے کے بادشاہ سمجھے جاتے ہیں، توڑنے کے نہیں. مفاہمت کے لیے بڑا جانے جاتے تھے، مفاہمت کی بات لیکن کرتے تھے. اصل میں انہوں نے کل جو تقریر کی ہے اس سے ان کو پہلے وزیر اعظم سے مل لینا چاہیے تھا. ملاقات ہو جاتی اور کوئی صورت نظر نہ آتی بہتری کی تو پھر تقریر کر دیتے. اب وزیر اعظم سے ملاقات سے پہلے اس طرح کی تقریر تھی، اس کے کئی اشارے جو تھے وہ منفی ہو سکتے تھے، تو ان کے اثرات سے بچنے کی کوشش کی گئی ہے. باقی جہاں تک تعلق ہے آصف علی زرداری صاحب سے ملاقات کا یا وزیر اعظم کے اور ان کے درمیان رابطے کا یا پیپلز پارٹی کے اور مسلم لیگ کے نون کے درمیان ایک مفاہمت کا، تو اس میں تو کوئی شبہ نہیں ہے کہ پرائم منسٹر ہاؤس میں اس بارے میں کوئی دو رائے نہیں پائی جاتی. لیکن آج یہی زیر بحث رہا کہ آج کی ملاقات مؤخر کرنے سے غالباً دونوں جماعتوں کے جو تعلقات ہیں وہ بڑے شدید حد تک ان کو نہیں، ابھی تو آپ دیکھیں کہ وزیر اعظم ہاؤس سے جو ایک بیان جاری کیا گیا اس مشاورت کے بعد، جو وہ بھی ایک دھیما لہجہ ہے. کل چودھری نثار علی صاحب نے تو بہت یعنی ایک قسم کا کریٹیکل تھا، بڑا ڈرون اٹیک کیا تھا نا. تو آج وزیر اعظم نے اگرچہ تنقید کی ہے اس بیان سے، پر ناپسندیدگی کا اظہار کیا ہے، لیکن ایک دھیمے لہجے میں بات کی ہے، ایک بڑی سنجیدگی کے ساتھ. ایک بات میں آپ سے یہ عرض کروں کہ وزیر اعظم نواز شریف صاحب جو ہیں ان سے کوئی اختلاف کرے یا اتفاق کرے، وہ ایک اپنا ایک تدبر ہے ان کے اندر، اور ان کے الفاظ بڑے نپے تلے ہوتے ہیں. وہ ہو گئے ہیں یا ہوتے ہیں ہمیشہ سے. اچھا، یعنی وہ لوز ٹاک کرنے کے عادی نہیں ہیں، اور اپنے مخالفوں کے بارے میں بھی یعنی وہ تابڑتوڑ ان پہ حملے نہیں کرتے، احتیاط سے بات کرتے ہیں. انتخابی مہم کے دوران ہو سکتا ہے کوئی بے احتیاطی سرزد ہو جائے کبھی، لیکن یہ ہے کہ کوشش ان کی ہوتی ہے. اور جب وہ آئے تھے سیاست میں 1985 میں، تو اس وقت تو ان کا سلوگن جگہ جگہ نعرے لگے ہوئے تھے، بینر لگے ہوئے تھے، شرافت کی سیاست جو ہے اس کے وہ سمبل سمجھے جاتے تھے. تو یہ جو کلچر ہے، تو ایک جنرل ضیاء الحق کا ایک کلچر تھا کہ وہ ہر شخص سے بڑے اچھے طریقے سے ملنا ہے اور مؤدبانہ طریقے سے کھڑے ہو کر استقبال کرنا ہے، دور تک چھوڑنے آنا ہے، بڑی میٹھی گفتگو کرنی ہے. تو نواز شریف صاحب کے ہاں بھی اور ان کے والد صاحب کے ہاں بھی، ان کے خاندان میں یہ وصف پایا جاتا ہے. اور یہ جسے بعض ہمارے دوست کہتے ہیں مڈل کلاس ورچوز، یہ جو متوسط درجہ ہے نا، اس کی یہ اوصاف ہوتے ہیں یعنی ہمارے متوسط درجے کے لوگوں کے. تو نواز شریف صاحب بھی بڑی ٹھہری ہوئی گفتگو کرتے ہیں. تو انہوں نے آج جو بات کہی ہے، یعنی یہ زرداری صاحب کی تقریر کی حمایت تو نہیں کی اور نہ کی جا سکتی ہے، لیکن ایک اس پر ایک تھوڑا سا گرفت کی ہے، لیکن کہیں ایسا پوائنٹ آف نو ریٹرن پہ نہیں آئے. اور آج میرا خیال مسلم لیگ نون کے کوئی طلال چودھری صاحب ہیں، جی ہاں، طلال چودھری صاحب انہوں نے بھی کوئی سخت گفتگو کی ہے. وہ کیا بولے ہیں، لیکن میں آپ کو بتاتا ہوں بریک کے بعد کہ انہوں نے بھی جو آج گفتگو کی زرداری صاحب کی تقریر کے حوالے سے، وہ آپ دیکھ پائیں گے ناظرین ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. بریک سے پہلے شاہم صاحب آپ نے طلال چودھری صاحب کا ذکر کیا، تو ایک طرف تو آپ بتا رہے تھے کہ کس طرح جو سٹیٹمنٹ تھی پرائم منسٹر ہاؤس کی وہ بڑی نپے تلے لفظوں کے ساتھ تھی، اس میں عزت اور وقار کا ایلیمنٹ بھی تھا، اور پوائنٹ آف نو ریٹرن پر گفتگو نہیں گئی. لیکن دوسری جانب جو ان کے رہنما ہیں طلال چودھری، انہوں نے جو بیان دیا وہ تو کن کے رہنما؟ نون لیگ کے. اچھا، نون لیگ. میں نے کہا کہ پرائم منسٹر ہاؤس. نہیں وہ میں چاہ رہا ہوں ادھر دیکھیے کیا کہتے ہیں طلال چودھری صاحب. کہ سابق صدر زرداری صاحب بڑے پریشان ہیں. جب سے ایان علی گرفتار ہوئی ہیں وہ پریشان نظر آتے ہیں. زرداری صاحب ایسے کاموں میں ایسا تو ہوتا ہے، اور آپ روز کہتے ہیں میں نے اتنے سال